मसीह खुदावन में मेरे अज़ीज़ों, ये मेरे लिए बहुत खूबसूरत मौका है कि मैं सबसे पहले जोशुआ फरहाद और उनके वालिदैन और ख़ासकर उनके भाई बहन का बहुत बहुत मुबारकबाद दे सकूं, क्योंकि काफ़ी तवील अरसे तय करके आज जोशुआ फरहाद यहाँ पे आए हैं इस अलतार के सामने, ताकि वो डीकन बनकर और फिर काहिनाना फॉर्मेशन की तरफ जाकर वो अपने आप अपनी खिदमत आर्च डायसिस ऑफ कराची को पेश कर सके हैं। मैं सबसे पहले इनके वालिदैन, इनके पूरे फैमिली को बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि यकीनन यहाँ जोशुआ फरहाद बड़ी मेहनत लगन के साथ उसने अपनी फॉर्मेशन का अरसा मुकम्मल करके अपने आप को अब काहिनाना ज़िंदगी, जो कि आज से शमास बनकर वो आर्च डायसिस ऑफ कराची को पेश करेंगे। आए कलाम की तरफ चलते हैं। आज की इंजील मुकद्दस बहुत खूबसूरत है। यूहन्ना इस्तिबागी अपने शिगिर्दों को कहता है, वो है खुदा का बर्रा, उसके पीछे जाओ। तो उसके दो शागिर्द चुपचाप यस्सु के पीछे जा रहे हैं और यस्सु मुड़कर उनसे पूछता है, तुम क्या ढूंढते हो? जोशुआ, ये जुमला, ये सवाल आपके लिए भी है, क्योंकि आज यस्सु भी मुड़कर आपसे यही सवाल पूछता है, तुम क्या ढूंढते हो? किस वजह से मेरे पीछे आना चाहते हो? पोप फ्रांसिस कुछ साल पहले जब वो अमेरिका गए थे, उस वक्त वो अपनी मकबूलियत के अरूज पर था, बहुत मशहूर था पोप फ्रांसिस। और अमेरिका के न्यूज़ रिपोर्टर्स, अमेरिका के लोग, यूएसए के लोग कहने लगे कि पोप फ्रांसिस एक स्टार है, जैसे फिल्म स्टार, रॉक स्टार। वो कहने लगे पोप फ्रांसिस एक स्टार है। तो एक न्यूज़ रिपोर्टर ने उनसे पूछा इंटरव्यू में कि देखो, अमेरिका में आपको स्टार कहा जा रहा है, क्या आपको ये पसंद है? और पोप फ्रांसिस ने थोड़ी देर सोच के कहा कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, हाँ मैं जानता हूँ कि वो मुझे स्टार बुलाते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पोप साहब के एक खास लक़ब है। और क्या है वो लक़ब? नौकरों, खुदावन के नौकरों का नौकर, द सर्वेंट ऑफ गॉड। पोप फ्रांसिस ने कहा, ये पोप साहब की एक लक़ब है, खुदावन के नौकरों का नौकर। वो कहने लगा कि स्टार, आप आसमान में देखते हैं, शूटिंग स्टार भी होता है जो बस थोड़ी देर के लिए नजर आती है और खत्म हो जाती, लेकिन एक नौकर वो हमेशा कायम रहता है। और पोप फ्रांसिस इशारा देना चाहता था कि यस्सु की भी बुलाहट एक नौकर और गुलाम की थी। डियर जोशुआ फरहाद, आज जब हम डाइकनेट और डीकन होने के बारे में गौर करते हैं, डीकन का मतलब खादिम, खिदमत, नौकर। और आज आप अपने आप को इसी नाते से पेश करते हैं कि आप डीकन बनकर खिदमत करना चाहते हैं। यस्सु साफ कहता है, जो मेरे पीछे आना चाहे खुद इनकारी करे, अपनी सलीब उठाकर मेरे पीछे चले। और उससे बढ़कर कि मैं खिदमत करवाने नहीं, खिदमत करने आया हूं। और आज हम थोड़ी देर इस बात पर गौर करेंगे कि ये खिदमत, ये खादिम होना किस तरह आपने अपनी जिंदगी में पूरी करनी है। सबसे पहले आपको बुलाया जाता है कलाम के खादिम बनने के लिए, टू बिकम द सर्वेंट ऑफ द वर्ड, कलाम के खादिम।
जब मैं फादर बना हम लोग 3 थे, फादर मारियो भी था, फादर विलियम। कार्डिनल ने फादर बनने के बाद हमारी क्लास ली, और ये वाकई में ये मुहावरा ना, क्लास लेना, कार्डिनल ने भी हमें बुलाया और क्लास लेने लगा। और इस क्लास में उसने हमें बहुत सी छोटी छोटी बातें सिखाई, और एक था कलाम, वाज पेश करना, लेक्चर देना। उसने हमें वहां पर बड़ी सख्ती की। तुमने अपने काहिनाना जिंदगी के पहले 3 साल के लिए जब आप लेक्चर देंगे, वाज देंगे, 7 मिनट, 7 नॉट 60, 7 मिनट्स, 7 मिनट तक आपने लेक्चर देनी, उससे ज्यादा नहीं। 3 साल के बाद आप 15-20 मिनट देना चाहते दो, लेकिन अभी 3 साल के लिए आपने सिर्फ 7 मिनट्स तक लेक्चर देनी। और मेरे अजीजों, ये हमारे लिए बड़ा मुश्किल था कि सारा कलाम, संडे की तिलावतें 7 मिनट में बयान करना। लेकिन कार्डिनल हमें अहम बात बताना चाहता था कि कलाम पेश करने के लिए, वाज देने के लिए, कलाम के खादिम बनने के लिए तुम्हें बड़ी तैयारी करनी है। एक कहानी बताई जाती है, और अक्सर मैं अपने यंग फादर्स को बताता हूं, कि एक बहुत काबिल प्रोफेशनल लेक्चर देने वाला था। तो किसी ने इनसे पूछा कि अगर आपको 10 मिनट की टॉक देना पड़े तो आपको कितनी तैयारी करनी पड़ती है। तो वो जो बंदा प्रोफेशनल था टॉक देने में, उसने कहा 10 मिनट के टॉक के लिए मुझे 2 हफ्ते तैयारी करनी पड़ती है। अच्छा, और अगर आपको 20 मिनट टॉक देना पड़े तो आपको कितनी देर तैयारी करनी पड़ती है। उसने कहा 20 मिनट के टॉक के लिए मुझे 1 हफ्ते की तैयारी करनी पड़ती है, और अगर 1 घंटे का टॉक देना पड़े, वो कहने लगा मैं तैयार हूं। इस कहानी का क्या मतलब है कि लंबी लंबी तकरीरें करने के लिए बड़ी आसान है, लेकिन छोटे वाज देना, छोटा कलाम देना सबसे मुश्किल। इसी वजह से कार्डिनल कडेरो ने हमें कहा 7 मिनट्स, क्योंकि हमें पता है बड़ी तैयारी करनी है। डीकन जोशुआ, याद रखो कि एक निशान, एक काहिन जो गिरने लगा है, द फॉलिंग ऑफ अ प्रीस्ट, वन ऑफ द साइंस ऑफ अ प्रीस्ट हु इज फॉलिंग, एक निशान जो एक काहिन जो अब अपनी जिंदगी से गिर रहा है, वो ये है कि वो कलाम नहीं करता है, वो लेक्चर नहीं देता है, तैयारी नहीं करता है। क्यों? क्योंकि कलाम जैसे लिखा है धोधारी तलवार है, वो काटती है, ना सिर्फ लोगों को, वो हमारे दिलों को भी काटती है। और जब एक फादर लेक्चर देना बंद कर देता है, लेक्चर की तैयारी नहीं करता है, लोगों को डांटता है लेक्चर के दौरान, याद रखो कि वो अब गिर रहा है। याद रखो ब्रदर जोशुआ कि कलाम के खादिम सबसे अहम आपकी जिंदगी में है, और कलाम की तैयारी करो। पोप फ्रांसिस बार बार हमें याद दिलाता है, प्रिपेयर योर होमिलीज, उस पे कोई कमी ना हो, और कोशिश करो लोगों के लिए छोटे होमिलीज। लोग कहेंगे कि नहीं आपने तैयारी नहीं की है, लेकिन आपने तैयारी की है, क्योंकि छोटे होमिलीज देना बहुत मुश्किल। दूसरी बात, पहले नंबर पर कलाम के खादिम, उसके बाद है पाक यूकरिस के खादिम। जैसे ही रस्म खत्म होगी, आप मेरी खिदमत करेंगे इस अलतार पे, पाक यूकरिस के खादिम। लेकिन पाक यूकरिस के खादिम का क्या मतलब है? हमें सिर्फ यस्सु के अल्फाज याद करने, उसने रोटी ली, बरकत देकर तोड़ी और अपने शिगिर्दों को दी। पाक यूकरिस का सारा दारो मदार तोड़ने में,
اور یاد رکھو کہ جب یسوع اپنے آپ کو توڑتا ہے اس روٹی کی طرح، جب آپ پاک یوکرس کے خادم بنیں گے، آپ کو یاد رکھنا کہ آپ کو بھی اپنی زندگی میں ٹوٹنا ہے۔ نکولو پاگنینی کے بارے میں ایک بہت مشہور کہانی بتائی جاتی ہے۔ وہ وائلن پلیئر تھا، اور وائلن میں 4 تاریں ہوتی ہے، 4 سٹرنگز۔ ایک دن نکولو ایک سولو کانسرٹ کر رہا تھا جس میں ساری آڈینس سامنے تھی، اور وہ بہت خوبصورت وائلن بجا رہا تھا۔ بجاتے بجاتے وائلن کا ایک تار ٹوٹ گیا۔ جیسے ہی آڈینس کی خاموشی میں اس تار کا ٹوٹنا، آخر تک اس کی آواز سنائی دی، اور سب نے کہا، سوچ رہے تھے کہ اب نکولو اپنی موسیقی بند کرے گا۔ پر وہ پروفیشنل بندہ تھا، اس نے دیکھا تار ٹوٹا، اس نے پھر بھی 3 تاروں پر اپنی موسیقی کانسرٹ جاری رکھا۔ تھوڑی دیر میں دوسری تار ٹوٹ گئی، اور اس کی ٹوٹنے کی آواز دوبارہ اس خاموشی آڈینس میں آخر تک پہنچی۔ دوبارہ لوگوں نے آہ کی آواز نکالی، پر نکولو نے دیکھا 2 تاریں ہیں، پروفیشنل بندہ تھا، اس نے جاری رکھا، اور اس کے بعد تیسری تار ٹوٹی۔ لوگوں نے تار ٹوٹنے کی آواز سن کر آہ، اور سب کے ذہن میں یہ تھا کہ اب نکولو اپنی موسیقی بند کرے گا۔ پر نکولو نے اس تار کو دیکھ کر اپنے دل میں فیصلہ کیا، ایک تار رہ گئی، لیکن میں اسی پہ اپنی موسیقی جاری رکھوں گا۔ اور اس دن آڈینس سارے لوگوں نے گواہی دی کہ اس موسیقی سے بہتر موسیقی انہوں نے نکولو پاگنینی کو کبھی بجاتے ہوئے نہیں انہوں نے سنا۔ میرے عزیزو، یہ کہانی ہمیں کیا بتاتی ہے کہ سب سے خوبصورت موسیقی ہمارے دلوں سے اس وقت ابھرتی ہے جب ہم اندر سے ان تاروں کی طرح ٹوٹے ہوئے ہیں۔ The most beautiful music arises from our hearts when we are broken within. اور یہ ہے پاک یوکرس کا مطلب کہ جب ہم اندر سے ٹوٹے ہوئے ہیں، سب سے زیادہ اچھائی ہم دے سکتے ہیں، لیکن اگر اندر سے ٹوٹے نہیں ہیں، اس روٹی کی طرح جو ہم ہر روز توڑتے ہیں پاک یوکرس میں، تو پھر ہماری کمیونٹی تبدیل نہیں ہو سکتی ہے۔ ہماری جماعت اس وقت تبدیل ہوتی ہے جب میں اپنی روٹی توڑنے کے لیے تیار ہوں۔ برادر جوشوا، یہ آپ کا کام ہے کہ جب آپ یوکرس کے خادم بنے، اپنے ذہن میں، اپنے دل میں بار بار اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا ہے، کیا میں اپنے آپ کو اس روٹی کی طرح توڑتا ہوں؟ توڑنے کا مطلب یسوع کو دیکھو، حلیم، اپنے آپ کو خالی کرنا۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ ہر روز اپنی صلیب اٹھا کر یسوع کے پیچھے چلنا۔ خداوند سے آپ نے بار بار یہی دعا کرنی ہے کہ مجھے ایک پاک یوکرس کا اچھا خادم بنوں۔ اور آخری میں لوگوں کا خادم، یہ آپ اس سے بھاگ نہیں سکتے، کیونکہ آخر میں آپ نے لوگوں کا خادم بننا ہے۔ دوبارہ میں پوپ فرانسس کی طرف آتا ہوں کہ جب وہ ان کی الیکشن ہو رہی تھی تو پوپ فرانسس نے ہمیں بتایا کہ الیکشن کے وقت جب اس کو پتہ چلا کہ سارے کارڈنلز اس کو الیکٹ انہوں نے کر دیا ہے، وہ گھبرانے لگا، پریشان ہونے لگا۔ اور جب آخر کار میں اعلان ہوا کہ پوپ فرانسس برگولیو کو اعلان ہوا کہ اب وہ پوپ صاحب بنیں گے، تو ساتھ میں برازیل کا ایک کارڈنل بیٹھا تھا، اور اس نے پوپ فرانسس کی طرف رک کر کے اس کے کانوں میں یہ کہا، ڈونٹ forget the poor، غریبوں کو نہیں بھولنا۔ بس
یہ الفاظ اس کارڈنل نے نئے پوپ کے کانوں پر یہ کہا، اور جیسے ہی پوپ فرانسس نے یہ سنا، اس نے کہا کہ جب اس نے مجھے کہا کہ میں غریبوں کو نہ بھولوں تو مجھے مقدس فرانسس آف اسیسی یاد آیا، تو میں نے فیصلہ کیا کہ میں فرانسس کا نام چنوں گا، جو میری ساری پوپ صاحب کی زندگی کا ایک اعلان ہو۔ ڈیئر جوشوا، آج جب آپ اپنے آپ کو ڈیکن بننے کے لیے پیش کرتے ہیں، پوپ فرانسس کی اس بات کو نہ بھولیں جو اس نے اپنی پاپائی زندگی کی شروعات میں اس نے سنا، غریبوں کو نہیں بھولنا، ڈونٹ فرگیٹ دا پوپ۔ اور یاد رکھو کہ آپ خادم بھی بنے ہیں لوگوں کے۔ تو آئیں آج جب آپ اپنے آپ کو ڈیکن بننے کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ساری خدمت ایک نوکر بننے کی دعوت، ایک خادم بننے کی دعوت، آپ کو دعوت دی جاتی ہے کہ آپ کلام کے خادم بنیں، پاک یوکرس کے خادم بنیں، لوگوں کے خادم بنیں۔ خداوند سے دعا کریں کہ اب جو رسم شروع ہونے کو ہے، پاک روح کی بھرپوری آپ پر نازل آئے، تاکہ آپ حقیقتاً یسوع کی طرح ایک اچھے خادم بنے، مسیح خداوند کے وسیلے سے۔